अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बाद, मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान की आज नशिस्त है, नशिस्त नंबर 4। आज सूरह बकरा सूरह नंबर 2 की 9 आयतें हैं। आयत नंबर 21 से आयत नंबर 29 तक, 21 से 29 तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहन्नासु उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ऐ लोगो, अपने रब की इबादत करो जिसने तुम्हें और उन लोगों को पैदा किया जो तुमसे पहले थे, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, ताकि तुम लोग अल्लाह से डरने वाले बन जाओ। अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ फ़िराशन वस्समाअ बिनाअ व अनज़ल मिनस समाइ माअन फ़अख़रज बिही मिनस समराति रिज़्क़न लकुम फ़ला तजअलू लिल्लाहि अंदादन व अंतुम तअलमून। वो रब जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन को बिछौना और आसमान को छत बनाया और आसमान से पानी नाजिल किया, फिर उसके ज़रिए तुम्हारे लिए फलों से रिस्क निकाला, लिहाजा तुम अल्लाह के साथ शरीक न बनाओ और तुम ये सब जानते हो। व इन कुंतुम फ़ी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना फ़ातू बिसूरतिम मिन मिस्लिही वदउ शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाहि इन कुंतुम सादिक़ीन। और अगर तुम इस किताब के मुतालिक शक में हो जो हमने अपने बंदे पर नाजिल की है, तो इस जैसी एक सूरत तुम भी ले आओ और ताउन के लिए अल्लाह के सिवा अपने मददगारों को भी बुला लो अगर तुम सच्चे हो। फ़इन लम तफ़अलू वलन तफ़अलू फ़त्तक़ुन्नार अल्लती वक़ूदुहा अन्नासु वल हिजारा उइद्दत लिल काफ़िरीन। फिर अगर तुम ऐसा न कर सको, और यकीनन तुम हरगिज़ ऐसा नहीं कर सकोगे, तो उस आग से डरो जिसका ईंधन लोग और पत्थर हैं, वो काफिरों के लिए तैयार की गई है। वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति अन्न लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार कुल्लमा रुज़िक़ू मिनहा मिन समरतिर रिज़्क़न क़ालू हाज़ा रुज़िक़ना मिन क़ब्ल व उतू बिही मुतशाबिहा वलहुम फ़ीहा अज़वाजुम मुतहहरतुम व हुम फ़ीहा ख़ालिदून। और आए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन लोगों को खुशखबरी सुना दीजिए जो ईमान लाए और नेक आमाल करते रहे कि बेशक उनके लिए ऐसे बागात तैयार हैं जिनके नीचे नहरें बहती हैं। जब भी उन्हें उसमें से कोई फल खाने को दिया जाएगा तो वो कहेंगे, ये तो वही है जो इससे पहले हमें दिया गया था, और उन्हें उससे मिलते जुलते फल भी दिए जाएंगे और उनके लिए वहाँ पाकबाज नेक बीवियाँ होंगी और वो उन बागात में हमेशा रहेंगे। इन्नल्लाह ला यस्तही अन यज़रिब मसलन मा बऊज़तन फमा फ़ौक़हा फ़अम्मल्लज़ीना आमनू फ़यअलमून अन्नहुल हक़्क़ु मिन रब्बिहिम व अम्मल्लज़ीना कफ़रू फ़यक़ूलून माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला युज़िल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरा वमा युज़िल्लु बिही इल्लल फ़ासिक़ीन। बेशक अल्लाह ताला इस बात से हरगिज़ नहीं शर्माता कि मच्छर या उससे भी बढ़कर हक़ीर या अजीम चीज़ की मिसाल बयान करे। बस जो लोग ईमान लाए वो तो जानते हैं कि बेशक ये मिसाल उनके रब की तरफ से हक़ है, लेकिन जो लोग काफिर हुए वो कहते हैं इस किस्म की मिसालें बयान करने से अल्लाह की क्या मुराद है। अल्लाह इस मिसाल से बहुत सारे लोगों को गुमराह करता है और बहुत सारे लोगों को सीधा रास्ता दिखाता है और बहुत सारे लोगों को हिदायत देता है, और वो उससे सिर्फ नाफरमानों ही को गुमराह करता है। अल्लज़ीना यनक़ुज़ून अहदल्लाहि मिन बअदि मीसाक़िही व यक़तऊन मा अमरल्लाहु बिही अन यूसला व युफ़सिदून फ़िल अर्ज़ उलाइका हुमुल ख़ासिरून। जो अल्लाह ताला के अहद को पुख्ता करने के बाद तोड़ देते हैं और अल्लाह ने जिन रिश्तों को जोड़ने का हुक्म दिया वो उन्हें काटते हैं और ज़मीन में फ़साद फैलाते हैं, यही लोग घाटा पाने वाले हैं। कैफ़ तकफ़ुरून बिल्लाहि व कुन्तुम अमवातन फ़अहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम सुम्मा इलैहि तुरजऊन। आखिर किस तरह तुम अल्लाह का इनकार करते हो, हालांकि तुम मुर्दे थे, फिर उसने तुमको ज़िंदा किया, फिर वो तुम्हें मारेगा, फिर वही तुम्हें ज़िंदा करेगा, फिर उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फ़िल अर्ज़ि जमीअन सुम्मा इस्तवा इलस समाइ फ़सव्वाहुन्ना सबअ समावात व हुवा बिकुल्लि शैइन अलीम। वही तो है जिसने सब कुछ जो ज़मीन में है तुम्हारे लिए पैदा किया, फिर वो आसमान की तरफ मुतवज्जह हुआ और उनको दुरुस्त करके 7 आसमान बना दिए, और वो हर चीज़ को खूब जानने वाला है। नाज़रीन इकराम, अभी आपने दर्स नंबर 4 के अंदर जो रुकू हमने आप लोगों के सामने पढ़ी वो रुकू नंबर 3 है। रुकू नंबर 3 के अंदर जो बातें बयान की गई, पहले हम ये देख लें कि 9 आयतें पढ़ी गई, उसका तर्जुमा पढ़ा गया, जो बातें बयान की गई अब उसका खुलासा कुछ यूँ है। अब गौर करते हुए चलें, इससे पहले वाले रुकू के अंदर जो बातें आई थी कि अल्लाह ताला ने किस तरीके से लोगों की तकसीम की है, तो आप गौर करें शुरू में क्या था, नेक लोगों की निशानियां क्या है, काफिरों का तस्करा था, मुनाफिकों के बारे में ज़िक्र था। आज के दर्स के अंदर ये बयान किया जा रहा है
یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے لوگو، سب لوگوں سے خطاب ہے، ایمان والوں سے نہیں، صرف مومنوں سے نہیں، صرف کافروں سے نہیں، بلکہ سب لوگوں سے تم لوگ اپنے اس رب کی عبادت کرو، اسی کی پوجا کرو جس نے تم لوگوں کو پیدا کیا۔ پھر آگے یہ تذکرہ ہو رہا توحید کے بعد رسالت کا ذکر ہے کہ اگر تم لوگوں کو شک ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، قرآن کریم کے بارے میں، تو قرآن جیسی ایک سورہ ہی لے آؤ اور مدد کے لیے بھی لوگوں کو بلا لو، لیکن تم لوگ ایسا نہیں کر سکتے۔ پھر آگے یہ بیان کیا جا رہا ہے جو لوگ جہنم کے اندر جائیں گے وہاں لوگ بھی ایندھن ہیں جہنم کے اور پتھر بھی ایندھن ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پتھر کو آگ میں کیوں ڈالا جائے گا؟ تو کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ چڑھانے کے لیے، بتانے کے لیے کہ جن کی تم پوجا کرتے تھے آج وہ تو خود آگ کے اندر چلے آئے، جہنم میں چلے آئے، تو تمہاری کیا مدد کریں گے؟ سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 98، انکم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم، تم اور جن کی تم عبادت کرتے تھے اللہ کے سوا جہنم کے ایندھن ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ڈال دے گا، یعنی پتھر کو بھی آگ میں ڈال دے گا۔ پھر آگے بیان کیا جا رہا ہے کہ ایمان کے ساتھ عمل صالح، ایمان لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، تو عمل کرنا ضروری ہے۔ اس کے بعد ایسا نہیں کلمہ پڑھ لیے اطمینان سے ہیں، جی نہیں، ایمان اور عمل صالح دونوں کے درمیان چولی دامن کا ساتھ ہے۔ اس لیے پکے مومن جو ہے وہ کیا کرتے ہیں؟ اللہ پر ایمان لانے کے بعد عمل کرتے ہیں، نیک عمل میں آگے آگے رہتے ہیں۔ اب ایسا نہیں بھروسہ کر کے بیٹھ جاتے ہیں، جی نہیں میرے بھائیوں، جب دنیاوی کام بغیر محنت کے نہیں ہوتا تو کیا جنت آسانی سے مل جائے گی؟ بہت محنت کرنی پڑتی ہے بھائی۔ پھر آگے یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ وہاں اللہ تعالیٰ جو نعمتیں دیں گے وَأُتُوبِ ہی متشابہہ، نام کے تو ہم شکل ہیں، نام جیسے یہاں بھی سیب وہاں بھی سیب، یہاں کا انار وہاں کا انار، نام تو ہے، یا دیکھنے میں بھی ہو سکتا ہے، لیکن مزے کے اعتبار سے کیسا ہوگا کسی کو پتہ نہیں۔ جنت اللہ نے کیسی بنائی ہے، اللہ نے کیسی نعمتیں رکھی ہے، کسی کو پتہ نہیں۔ اللہ ہم سب کو جنت میں داخل کر دے، زور سے بولیے آمین۔ آپ ہی غور کیجئے، دیکھیے اللہ کا انداز یہ ہے کہ جب وہ جہنم کا ذکر کرتا ہے تو جنت کا بھی کرتا ہے، اور جہاں جنت کا ذکر کرتا ہے وہاں جہنم کا بھی ذکر کر دیتا ہے، تاکہ لوگوں کو ڈرایا جائے اور لوگوں کے اندر شوق پیدا کیا جائے۔ اب غور کریں، اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں رکھی ہے اس نعمتوں کے بارے میں کوئی آدمی سوچ نہیں سکتا۔ ایک حدیث کے اندر آیا، صحیح بخاری کتاب بدل الخلق، حدیث نمبر 3244، ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر، کسی آنکھ نے دیکھا نہیں، کسی کان نے سنا نہیں، اور کسی دل نے محسوس نہیں کیا ہے، ایسی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے، اس لیے ہمیں اور آپ کو اس کی تیاری کرنا ہے۔ پھر آگے کہا گیا کون لوگ گھاٹے میں ہیں؟ اللہ تعالیٰ سے عہد و پیمان کیا، اس کو توڑ دیا، رشتے ناطے کو جو لوگ کاٹتے ہیں، زمین میں فساد پھیلاتے ہیں، یہی لوگ گھاٹے کے اندر ہے۔ آگے اور اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا کہ ہم لوگ کس طریقے سے مردے تھے، یعنی نطفے کی شکل میں تھے، پھر اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے انسان کی شکل میں نکالا، پھر دوبارہ اللہ موت دیں گے، پھر اللہ تعالیٰ زندہ کریں گے اور سب لوگوں کو اٹھ کے جانا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ کے بارے میں یہ ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان بنائے اور آسمان کو اللہ نے برابر کیا، زمین کا تذکرہ ہے، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کا جاننے والا ہے۔ تو پتہ یہ چلا ہمیں اور آپ کو ہر چیز کی جانکاری رکھنا ضروری ہے۔ تو بڑا پیغام یہ تھا کہ سب لوگوں کو کہا گیا کہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرو۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کے دلوں میں توحید خالص بیٹھا دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔